यूसुफ रज़ा गिलानी इस वक्त इज़हार ख्याल कर रहे हैं, उनसे मुस्तफ़ीद भी होंगे। सेनेट का ऐवान मैं समझता हूँ कि बहुत इम्पोर्टेंट ऐवान है। 73 का जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था, द फाउंडिंग फादर जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उन्होंने एहसास किया कि उस वक्त यूनिकैमरल सिस्टम था, एक ऐवान था, सिर्फ कौमी असेंबली था, और उस वक्त एहसास मरूमी छोटे सूबों में बहुत ज़्यादा थी, और उसको एहसास महरूमी को दूर करने के लिए ये जो था ऐवान बाला, उसकी तश्कील हुई 73 का आइन में। और उसकी वजह से अगर ये अक़दाम पहले हो जाते, जो एहसास महरूमी का था, ये फॉल ऑफ ढाका ना होता, मुल्क 2 लाख ना होता, तो इसलिए इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और कुछ लोगों का ये ख्याल था कि इसकी इम्पोर्टेंस नहीं है, मगर हमारे सीनियर जो यहाँ सेनेटर्स हैं, उनके रोल से, और मैं रज़ा रब्बानी साहब का भी नाम लूँगा कि उन्होंने उधर कौमी असेंबली में भी और इधर भी इन्हेंसमेंट ऑफ द पावर्स ऑफ द सेनेट पर जोर दिया, और मैं समझता हूँ उसको होना चाहिए। एक जो यहाँ लोग समझते हैं कि ये जो सेनेटर्स हैं बड़ी आसानी से बनकर आ जाते हैं, इतनी आसानी नहीं है, ये बड़ा मुश्किल इलेक्शन है। और चूँकि मैं सारी ज़िंदगी MNA का इलेक्शन लड़ता रहा हूँ, इसलिए मुझे एहसास नहीं था कि सेनेट का इलेक्शन जो है वो कितना मुश्किल है। और आपने देखा होगा कि जो जब तक मैं वज़ीर आज़म रहा, स्पीकर कौमी असेंबली भी रहा, 5 दफ़ा वज़ीर भी रहा, मुझे ये एहसास नहीं था कि सेनेट की सीट जो कौमी असेंबली की है वो कितनी इम्पोर्टेंट है। वो हमेशा जो गवर्नमेंट इन पावर होती थी वो ऑटोमेटिकली वो उनके पास चली जाती थी। जब मैं इस दफ़ा इलेक्शन लड़ा विद द सपोर्ट ऑफ द PDM, तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ, कंबाइंड कैंडिडेट ऑफ द PDM, और मैंने देखा कि एक चाइनीज सेइंग है, व्हेन यू क्लाइम अ हिल यू सी मोर हिल्स टू क्लाइम। और दरख्वास्त देने के बाद जो इलेक्शन हुआ, दैट वाज द मदर ऑफ ऑल इलेक्शंस। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो इतने आसान इलेक्शंस नहीं हैं। एंड द पीपल वर ग्लूड टू द टेलीविज़न के रिज़ल्ट के लिए, और आपने देखा कि उसका कितना पहली दफ़ा पता चला कि ये भी इलेक्शन होता है। और इस दफ़ा सेनेट में ये एक हमने वेस्टमिंस्टर सिस्टम के तहत आए हैं। वेस्टमिंस्टर सिस्टम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, he always preferred the parliamentary form of government and he gave importance to the parliamentary system. उसके मुताबिक इसलिए है कि we are answerable to the people of Pakistan through the parliament. और मुझे याद है कि मैं बतौर वज़ीर आज़म की हैसियत से मैं कभी भी मिस नहीं करता था क्वेश्चन आवर, क्योंकि आई मेड श्योर कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं या मिनिस्टर्स हैं या पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स हैं, they should be answerable to the people of Pakistan. I made it a point to be present during the question hour. अगर कहीं कोई मिनिस्टर जवाब देने में मजबूरी या मुश्किल पेश आती थी, दिक्कत आती थी, तो मैं एज प्राइम मिनिस्टर खुद खड़े होकर मैं जवाब देता था। और जब जवाब देता था तो उससे कुछ मेरे लिहाज से और कुछ प्राइम मिनिस्टर की प्रेजेंस से, और दूसरा आई हैड बीन द मिनिस्टर फॉर हाउसिंग एंड वर्क्स, अर्बन अफेयर्स, environment, then I was the minister for railways, then I was the minister for tourism,
then I was the Minister for Local Government and Rural Development. تو اس لیے وہ تجربہ, and then the Speaker for more than 4 years, تو وہ تجربہ ہمیں فائدہ مند ہوا. اب ویسٹ منسٹر سسٹم میں کیا ہے, جو بھی سینئر موسٹ لائک اسپیکر, میرے ساتھ اسپیکر تھی ہاؤس آف کامنس کی لیڈی بوتھ رائٹ, ناؤ شی از اے ممبر آف دا ہاؤس آف لارڈس. اس لیے مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آئی ہیو انٹرڈ دس ہاؤس ود اے اوپن ہارٹ, کہ میں اس ہاؤس میں انشاءاللہ I will carry everybody with me. I'll carry the opposition with me. اس لیے یہ ہمارا رول ہے, اور اس رول کے لیے کبھی کبھی مشکل ہو جاتی ہے فرام دس سائڈ آف دا ڈیوائڈ, کہ ان کو گورنمنٹ کی طرف سے کبھی بولنے میں اگر مشکل بھی ہوگی, ان کی ہم آواز بنیں گے, ہم ان کی طرف سے بھی بولیں گے, چونکہ ہمارا ملک ہے اور ملک کے مسائل ہمیں معلوم ہیں. جب پی ڈی ایم بنا تھا تو اس وقت جو بیسک فارمولا تھا وہ تھا کہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس اور اکنامک رائٹس, ہیومن رائٹس, مہنگائی, بے روزگاری اور لیبر اور امپلائیز, خواتین, مائنورٹیز, کاشتکار, ہاری, ان سب کی ہم آواز بنے تھے, اور انشاءاللہ وہ آواز جاری رہے گی. اور جو بھی اس ملک میں جو تکالیف ہیں وہ آپ کو بھی ہیں, اس سائڈ پہ بھی ہیں, اس سائڈ پہ بھی ہیں. تو اس لیے ہمارا فرض ہے کہ ہم کوئی نوکری پیشہ تو ہیں نہیں, ہم تو پبلک کے لیے, پبلک انٹرسٹ کے لیے آئے ہیں. اس لیے ہمیں جو عوام کی جو امنگیں ہیں, جو ان کی ترجمانی ہے, وہ کرنا ہمارے فرائض میں شامل ہے. اور دوسرا, اختلاف رائے جمہوریت ہے. اس میں قطعاً ہمیں یہ خیال نہیں کرنا چاہیے کہ کسی نے آپ کے بارے میں یہ کہا, کسی نے آپ کے بارے میں یہ کہا. مقصد ٹو اچیو جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینا ہے, اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہم سب ایک ہیں, اور اس ایوان کے تقدس کے لیے, اس کی ڈگنیٹی کے لیے, اس کے آنر کے لیے انشاءاللہ ہم پوری تابش سے اور ہم خدمت کریں گے. یہ ہمارے فرائض میں ہے. اور مجھے شبلی فراز صاحب سے موقع ملا ملنے کا, آپ بیٹھے ہیں, تو انہوں نے ایک مجھے شعر سنایا. تو حالانکہ نیشنل اسمبلی میں تو بہت ذوق ہے, ادھر مجھے شو کیا جاتا تھا کہ یہاں زیادہ ایلڈرلی لوگ ہوتے ہیں, مگر میں تو الٹ دیکھا, یہاں تو ینگسٹر زیادہ ہیں, یہاں تو نوجوان زیادہ ہیں. اور مجھے کہا جاتا تھا, I used to say minorities and women, they are my constituency, کیونکہ women represent 51% of the population. اور اس کے لیے آج بھی میرا موقف اس ایوان میں بھی یہی ہے کہ مائنورٹیز اینڈ ویمن دے آر مائی کانسٹیٹوینسی. تو شبلی فراز صاحب نے ایک شعر مجھے سنایا. یوسف نہ تھے مگر سر بازار آ گئے, یوسف نہ تھے مگر سر بازار آ گئے, خوش فہمیاں یہ تھیں کہ خریدار آ گئے, آواز دے کر چھپ گئی ہر بار زندگی, ہم ایسے سادہ دل تھے کہ ہر بار آ گئے, اب دل میں حوصلہ نہ سکت بازوؤں میں ہے کہ اب کے مقابلے میں میرے یار آ گئے, ہم کج ادا چراغ کہ جب بھی ہوا چلی
ताकों को छोड़कर सरे दीवार आ गए, सूरज की दोस्ती पे जिन्हें नाज था फराज, वो भी तो तेरे साया दीवार आ गए। Thank you. पाकिस्तान जिंदाबाद। Thank you. Leader of the